And this is the label. If the label shows the intent, wear it. And if wearing the trousers above the ankle makes people firmly believe that I'm a Muslim, then what is the harm in it? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों आप जानते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक से इज्तिमा में मुख्तलिफ सवालात किए जाते हैं। ऐसा ही एक दिलचस्प और हैरानकुन सवाल एक लड़के ने डॉक्टर जाकिर नाइक से किया। इस लड़के ने कहा था कि डॉक्टर साहब, दीन इस्लाम मुख्तलिफ गुनाहों से रोकता है, हर गुनाह से रोकने की एक वजह मौजूद है, मगर दीन इस्लाम मर्दों के लिबास से मुताल्लिक ये कहता है कि मर्द अपनी शलवार को टखनों से ऊपर रखेंगे और वो मर्द जिनकी शलवारें टखनों से नीची होंगी वो गुनाह के मुर्तकिब होंगे। इस लड़के ने सवाल किया था कि आखिर इसकी क्या वजह है कि दीन इस्लाम ऐसा कहता है, टखनों से शलवार ऊंची हो जाए या नीची हो जाए, इसमें बुराई क्या है। इस लड़के ने कहा था कि डॉक्टर साहब मुझे बताइए कि टखनों से शलवार ऊंची हो या नीची हो, इसका क्या फ़ायदा या नुकसान है। आप वैसे भी हर बात को साइंटिफिकली साबित करते हैं, तो इस बात के बारे में भी बता दीजिए। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस दिलचस्प सवाल का क्या जवाब दिया, ये जानने से पहले टीम हम कदम आपको बताना चाहती है कि हम आपके लिए डॉक्टर जाकिर नाइक की जानिब से अंग्रेजी ज़बान में की गई गुफ्तगू का उर्दू तर्जुमा लाते हैं। आइए बढ़ते हैं डॉक्टर साहब के जवाब की जानिब। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि बिलाशुबा ऐसा ही है कि दीन इस्लाम मर्दों को अपनी शलवार टखनों से ऊपर रखने का हुक्म देता है और ऐसा ना करना गुरूर और तकब्बुर की अलामत माना जाता है और इससे दीन इस्लाम में मना किया गया है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि दीन इस्लाम के अहकामात पर अमल ना करते हुए टखनों से शलवार को नीचे कर लेना किसी भी मर्द की जानिब से गुनाह है और ये अल्लाह ताला की नाफरमानी है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि सही बुखारी में इस हवाले से 5 से ज़्यादा हदीसें मौजूद हैं जहां कहा गया है कि मर्द अपनी शलवार को टखनों से ऊपर रखेंगे। सही बुखारी वॉल्यूम नंबर 7 इन द बुक ऑफ ड्रेस, चैप्टर नंबर 4, हदीस नंबर 5787 फरमाया गया है कि अगर तुम्हारी शलवारें टखनों से नीचे होंगी तो उन पाँव को जहन्नुम की आग में जलाया जाएगा। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि इसी तरह से सही बुखारी वॉल्यूम नंबर 7 हदीस नंबर 5788, 5789, 5790 और 5791 में इसी हवाले से इरशाद फरमाया गया है और बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहा गया है कि रोज़े महशर यानी क़यामत के दिन अल्लाह ताला उन लोगों की शक्लें नहीं देखेंगे जिन लोगों की शलवारें उनके टखनों से नीचे हुआ करती थीं और उन लोगों की भी जो फ़ख्र और गुरूर के साथ अपनी शलवारों को टखनों से नीचे रखते हुए अपने साथ रगड़ते हुए चला करते थे। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि अब सवाल ये पैदा होता है कि टखनों से शलवार नीचे रखने में मसला आखिर है क्या। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि दीन इस्लाम में अल्लाह की जानिब से जिस मौके पर यह अहकामात नाज़िल फरमाए गए थे उस दौर में टखनों से नीचे शलवार रखना गुरूर और तकब्बुर की अलामत समझा जाया करता था। आज के दौर में ये गुरूर और तकब्बुर की अलामत है या नहीं है और साइंस के लिहाज से इसके क्या फ़वाइद और नुकसानात हैं, ये आगे चलकर बताया जाएगा। मगर उससे पहले यहाँ पर यह बात वाज़े करना बहुत ज़रूरी है कि दौरे हाजिर के कुछ उलमाए कराम ये कहते हैं कि अगर गुरूर और तकब्बुर की नीयत से शलवार टखनों से नीचे नहीं गई तो ऐसा करना जायज़ है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि ऐसा करना और कहना सरासर गलत है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि इसके फ़वाइद या नुकसानात क्या हैं, इस बात और बहस में पड़े बिना अगर कोई चीज़ अल्लाह ताला की नाराज़गी का बायस बनती है और अल्लाह ताला हमें उस पर सज़ा देंगे, यहाँ तक कि अल्लाह ताला हमारी तरफ देखना पसंद नहीं करेंगे, तो मेरे ख्याल से हमें वो गुनाह फौरी तौर पर छोड़ देना चाहिए और उस पर कोई सवाल भी नहीं करना चाहिए। कोई भी काम जो अल्लाह ताला को नाराज़ करता है, किसी भी मुसलमान के लिए वो काम छोड़ना मुश्किल नहीं होना चाहिए बिना किसी सवाल के कि इसके क्या फ़ायदे या नुकसान होंगे। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि सही मुस्लिम की हदीस के मुताबिक एक मौके पर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अब्दुल्लाह बिन उमर जो कि एक सहाबा थे उनके कदमों में उनकी शलवार को देखा कि वो उनके टखनों से नीचे जा रही है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा करके बोलते हुए कहा, ऊपर ऊपर करो इसे। Abdullah ibn Umar, may Allah be pleased with him, he didn't have pride, but yet the Prophet said, up, trousers up, trousers up. हदीस ऑफ सही मुस्लिम। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम को ये अहकामात दे सकते हैं कि अपनी शलवार को टखनों से ऊपर रखो, तो आज के दौर के इंसान को उस पर अमल करने में क्या कबाहत और मुश्किल है।
ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ہم نے شلوار ٹخنوں سے نیچے رکھی ہے مگر ہمارا مقصد غرور اور تکبر نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود آپ ایسا نہیں کر سکتے۔ کیا حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے کہا تھا کہ وہ غرور اور تکبر کی خاطر ان کی شلوار ٹخنوں کے نیچے تھی؟ ہرگز ایسا نہیں ہے۔ صحابہ کرام میں غرور اور تکبر نہیں تھا، مگر اس کے باوجود انہیں اپنی شلوار ٹخنوں سے نیچے رکھنے سے منع کیا گیا تھا۔ تو دور حاضر کے انسان کو یا مسلمان کو ان احکامات پر عمل کرنے میں کوئی مشکل نہیں ہونی چاہیے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ آپ فخر، غرور اور تکبر کرتے ہوئے شلوار کو نیچے رکھیں یا نہ رکھیں، یہ کرنا غلط ہے اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کی منافی ہے۔ اور صحیح مسلم کی احادیث کے مطابق اللہ تعالیٰ قیامت کے روز ایسے مرد کا چہرہ نہیں دیکھنا پسند فرمائیں گے جس کی شلوار اس کے ٹخنوں سے نیچے ہو۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے سوال کرنے والے لڑکے سے مخاطب ہوتے ہوئے پوچھا کہ مجھے یہ بتائیں کہ آخر ایسے شلوار پہننے میں مسئلہ کیا ہے؟ زیادہ سے زیادہ یہ ہوگا کہ لوگ آپ پر ہنسیں گے اور آپ ایک جوکر کی طرح لگیں گے، اور اگر آپ اللہ اور اس کے رسول کی خاطر خود کو جوکر لگوا سکتے ہیں، ایسا دکھ سکتے ہیں، تو اس سے عظیم چیز کیا ہوگی؟ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس موقع پر کہا کہ یہ بات بھی سچ ہے کہ قرآن مجید میں اس طرح کے احکامات کہیں پر بھی نہیں دیے گئے ہیں، مگر یہ باتیں سنت رسول سے واضح ہوئی ہیں اور احادیث کے ذریعے یہ احکامات اور ان پر عمل کرنا لازم ہے۔ فرض کریں کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس دنیا میں رہتے ہوئے ٹخنوں سے شلوار نیچی رکھنے میں کوئی گناہ نہیں ہے، اور روز آخرت آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ یہ گناہ تھا، تو پھر آپ اس صورت میں کیا کریں گے؟ اور یہ سوال تو اس صورت میں ہو جب احکامات آپ کے پاس نہ ہوں۔ حدیث کے ذریعے یہ بات واضح ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کا چہرہ دیکھنا پسند نہیں کریں گے جن مردوں کی شلواریں ان کے ٹخنوں سے نیچے ہوں گی۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا جہاں تک یہ سوال ہے کہ ایسا کرنے کو کیوں کہا گیا ہے، اس دور میں غرور اور تکبر تھا، آج تو غرور اور تکبر کی یہ علامت نہیں ہے۔ ہمیں اس پر کوئی بحث نہیں کرنی چاہیے، اللہ کے رسول نے کہہ دیا ہے تو ہمیں عمل کرنا ہے، ہم اس پر سوال اٹھانے والے کون ہوتے ہیں؟ ڈاکٹر ذاکر نائک اپنا جواب مکمل کر چکے تھے، مگر اس لڑکے نے فوراً سے کہا کہ آپ اس طرح کے معاملات پر اکثر سائنٹیفک ریزنز بھی دیتے ہیں، اس پر بھی کچھ روشنی ڈال دیجئے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ میں اس حوالے سے زیادہ علم نہیں رکھتا، البتہ بہت سے علماء کرام کو اور ڈاکٹرز کو یہ کہتے سنا گیا ہے، مگر یہ بات ثابت شدہ نہیں ہے کہ ٹخنوں سے شلوار اونچی رکھنے سے ٹخنوں پر جو روشنی پڑتی ہے وہ انسانی جسم اور صحت کے لیے مفید ہوتی ہے، مگر ہمیں یہ کام اس لیے ہرگز نہیں کرنا ہے کہ یہ صحت کے لیے مفید ہے، بلکہ ہمیں یہ کام اس لیے کرنا ہے کیونکہ اس کے ہمیں احکامات دین اسلام کی احادیث کے مطابق دیے گئے ہیں۔ یہ کہتے ہوئے ڈاکٹر ذاکر نائک نے اپنی بات مکمل کی اور کہا کہ مجھے امید ہے کہ جب آئندہ آپ سے کبھی ملاقات ہوگی تو آپ کی شلوار بھی ٹخنوں سے اوپر ہوگی۔ دوستو، ڈاکٹر ذاکر نائک کی گفتگو یہاں پر ختم ہوتی ہے۔ ٹیم ہم قدم آپ سے اس ویڈیو کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک اہم سوال کرنا چاہتی ہے۔ وہ اہم سوال یہ ہے کہ آپ عام طور پر اپنی زندگی میں ٹراؤزر، شلوار یا جینز کو اپنے ٹخنوں سے نیچے رکھتے ہیں یا اوپر رکھتے ہیں؟ بہت سے دوست ایسے ہیں جو کہ صرف نماز کی ادائیگی کے موقع پر ہی شلوار کو ٹخنوں سے اوپر کرتے ہیں۔ کیا آپ کے خیال سے موجودہ دور میں ایسا کرنا ممکن ہے؟ ہمارے دفاتر، یونیورسٹیز اور دیگر مقامات پر کیا یہ سب کچھ آسانی سے کیا جا سکتا ہے؟ آپ کی رائے اس پر کیا ہے؟ کامنٹ کر کے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ یاد رکھیے کہ ٹیم ہم قدم آپ کے لیے ڈاکٹر ذاکر نائک کی جانب سے انگریزی زبان میں کی گئی گفتگو کا اردو ترجمہ لاتی ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ہمارے چینل ہم قدم کو سبسکرائب کر لیجئے۔